रात के 2 बजे का वक्त था। मेरे शौहर मेरे बराबर में गहरी नींद से सो रहे थे और साथ ही हमारा 5 साला बेटा भी। बाहर बहुत तेज़ बारिश हो रही थी। आज मौसम बहुत ख़राब था, तूफ़ानी बारिश हो रही थी। मेरे शौहर और मेरे बेटा दोनों गहरी नींद में थे। रात का खासा पहर गुजर चुका था। मेरी नींद मेरी आंखों से कोसों दूर थी। इसकी वजह ये तूफ़ानी बारिश नहीं, बल्कि वो तूफ़ान था जो आज से तकरीबन 6 साल पहले मेरी ज़िंदगी में आया था। मैं लेटे लेटे इस जगह जा पहुंची जहां से वक्त सालों पहले गुजर कर जा चुका था, यानी कि जब मैं 22 साल की हुई थी। मेरा नाम हिबा है। ज़िंदगी बहुत हसीन थी। गम क्या होता है मैं नहीं जानती थी। वालिद साहब गवर्नमेंट टीचर थे। हम दो ही बहनें थीं। आपस में बहुत मोहब्बत थी हमें। ज़िंदगी अच्छी गुजर रही थी। मेरी तो पढ़ाई मुकम्मल हो चुकी थी। फ़ायज़ा कॉलेज जाती थी। मैं घर के कामों में अम्मी का हाथ बटाती। एक दिन अम्मी पड़ोस गई हुई थी। 2 बज रहे थे। फ़ायज़ा के कॉलेज से आने का वक्त हो गया था। मैं बावर्ची खाने में खाना बनाने में मसरूफ़ थी। मुझे फ़िक्र हो रही थी क्योंकि आज फ़ायज़ा कॉलेज से लेट हो गई थी। इतने में दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने एक निहायत ही खुश शक्ल नौजवान खड़ा था। इसने चश्मा उतारा। इसकी आंखें काली थी। न जाने इन काली आंखों में ऐसी क्या बात थी जो यूं एक ही पल में मुझे इसकी तरफ खींच रही थी। ना जाने ये कौन सा जज्बा था जो पल भर में हम दो अजनबियों को यूं लगा जैसे हम एक दूसरे को सदियों से जानते हैं। खैर, एक बेशकीमत गाड़ी खड़ी थी। ऐसी गाड़ी हमारे मोहल्ले में ये ज़रा हट के बात थी। अस्सलाम वालेकुम, वो बोला। इसकी आवाज़ बहुत खूबसूरत और सहर अंगेज़ थी, बिल्कुल इसकी शख्सियत की तरह। इसके बोलने पर मैं जैसे होश में आ गई और अगले ही पल मुझे खुद पर गुस्सा आने लगा। ये मैं हूँ? यकीन ना हुआ। एक गैर मर्द की तरफ खुद को माइल होता देख मुझे खुद पर शर्मिंदगी हुई। दरअसल कॉलेज से निकलते हुए फ़ायज़ा का पैर फिसल गया था और गिरने की वजह से इसकी टांग में चोट आ गई थी। ऐसे में इन साहब ने इसकी मदद की और इसको घर तक पहुँचाया। मैं इनकी बेहद मशकूर हुई। अंदर बुलाना मुनासिब ना लगा मुझे क्योंकि अम्मी घर पर ना थी, मगर फ़ायज़ा नादान इसको ज़ोर देकर अंदर ले ही आई। मगर मैं जाकर उसी वक्त अम्मी को बुला लाई थी। अम्मी इनकी बहुत मशकूर हुई। वो देखने से ही शरीफ लगता था और था भी। इसकी मौजूदगी में मैं बहुत गैर महफूज सा महसूस कर रही थी क्योंकि वो बात तो फ़ायज़ा से कर रहा था, मगर इसकी चोट निगाह मुझ ही पर थी। जैसे मैं इसकी तरफ देखती तो वो शर्म से सुर्ख हो जाता और नज़र झुका लेता। शायद ये सब इसके भी बस में ना रहा था। वो ही कशिश इसे भी मेरी तरफ बुरी तरह खींच रही थी, मगर इसकी हया मेरे दिल को ऐसी बाई के पल में वो इस अजनबी की हो गई। शर्म से पानी तो मैं भी हुई जा रही थी। बेटा, तुम्हारे वालिद का क्या नाम है? अम्मी ने बगौर इनके चेहरे को देखते हुए सवाल किया था। जी शहाब अली। मगर क्यों आंटी? इनके जवाब पर अम्मी का चेहरा एकदम खुशी से खिल उठा। सादिया के बेटे हो? जी। मगर अरे बेटा, जब तुम लोग बहुत छोटे थे तब हमारे पड़ोसी हुआ करते थे। अब्बू से तुम्हारे वालिद की अच्छी दोस्ती थी और ये तो बहुत अच्छी बात है। वो खुशी से बोले जैसे मुझ तक पहुंचने के लिए इसके रास्ते हमवार हो गए हों। कुछ ही पल वो बैठे थे, फिर चल दिए। वो रात मेरे 22 सालों की तमाम रातों से अलग थी। महकती हुई ज़िंदगी को नए मोड़ पर ले जाने वाली। दिल में बहुत हलचल थी, मगर मैं इस हलचल को नज़रअंदाज करना चाहती थी, जो मैं चाहकर भी ना कर सकी। कुछ ही दिन में वो मेरे दिल पर राज करने लगे। इनकी आंखों में छुपी हया, इनका अंदाज़े गुफ्तगू, इनका अखलाक, मैं तो बस इन्हीं की होकर रह गई। यही हाल इनका भी था। इनके और मेरे वालिद पुराने जानने वाले निकले। शायद किस्मत थी जो हम दोनों को मिलाने का सबब पैदा कर रही थी। मैं बता नहीं सकती। अब्बू ने इनका खाना किया था। जब वो आए, इनकी बहन भी आई थी। मुस्कान तो इनके लबों पर से जा ही नहीं रही थी। खाने वगैरह से फारग होने के बाद मैं बर्तन समेट कर चाय तैयार कर रही थी कि मुझे अचानक इनके वजूद की खुशबू महसूस हुई। एक गिलास पानी मिलेगा? मैं इनको यहाँ देकर सटपटा सी गई। जी। पानी पीने के बाद वो गोया हुए, हिबा, मुझे आप बहुत पसंद हैं। जब से आपको देखा है आप ही का हो गया हूँ। ये मेरी तरफ से एक हकीर सा तोहफ़ा है। अगर आप भी मुझे पसंद करती हैं तो इसको पहनकर बाहर आ जाएं। अगर नहीं पहनी तो भी मैं आपकी मर्ज़ी समझ जाऊंगा। ये बोलकर वो एक अंगूठी वहाँ रखे चले गए। मेरा दिल धक धक कर रहा था, मगर फिर मैंने वही किया जो दिल ने मुझसे करवा दिया। मैंने शाहज़ेब की मोहब्बत की ये निशानी अपने वजूद का हिस्सा बना ली और चाय लेकर मेहमानों के पास चल दी। शाहज़ेब बहुत बेचैन लग रहे थे।
مگر جیسے ہی میری انگلی میں اپنی محبت کا اقرار دیکھا تو خوشی سے جھوم گئے۔ پہلی بار انہوں نے نظر بھر کر میرے چہرے کی طرف دیکھا۔ ان کی نظر سے میں پانی پانی ہو گئی۔ ایک خاموش مسکان دونوں کے لبوں پر تھی۔ ان دنوں کتنی خوش تھی، یوں لگتا جیسے ہواؤں میں ہوں۔ پھر انکل نے ہمیں ایک رات کھانے پر بلایا۔ میں نے جی بھر کر سنگار کیا تھا۔ اس دن جب ہم ان کے گھر پہنچے میری نظر مسلسل شاہ زیب کو تلاش کر رہی تھی، مگر وہ نہ دکھے۔ اچانک ہی میں ایک مضبوط نوجوان سے ٹکرائی، خود کو سنبھال نہ سکی، گرتے گرتے انہی نے سنبھالا۔ غلطی بھی اپنی تھی، مگر ایک غیر کا ہاتھ میری کمر کو چھوا تھا۔ مجھے غصہ آنے لگا تو اچھی خاصی سنا دی ان کو۔ کافی دیر سنانے کے بعد بھی ان کے چہرے پر مسکراہٹ تھی اور وہ ہاتھ باندھے تابعداری کے ساتھ میری ڈانٹ سن رہے تھے۔ مجھے شرمندگی سی ہوئی، میں وہاں سے چل دی۔ وہ بہت وجیح تھا، بڑی بڑی آنکھیں، ان میں شوخی تھی، مگر مجھے وہ شوخی بالکل نہ بھائی تھی۔ خیر اس کے بعد وہ مجھے نہ دکھا۔ شاہ زیب اس دن کام کے سلسلے میں باہر تھے، میں اداس سی ہو گئی تھی۔ خیر کچھ عرصہ کے بعد ایک دن شاہ زیب کی امی اور بہن آئی تھی۔ اسی رات امی نے مجھ سے بات کی کہ شہاب انکل اور ان کی بیوی تم کو اپنی بہو بنانا چاہتے ہیں۔ ہمیں تو پسند ہے لڑکا، تمہیں کوئی اعتراض تو نہیں؟ مجھے بھلا کیا اعتراض ہو سکتا تھا، میں تو خوشی سے کھل اٹھی۔ جیسا آپ مناسب سمجھے، امی یہ بولتی میں وہاں سے چل دی۔ آج وہ لوگ رسم کرنے آئے تھے، شاہ زیب بھی ساتھ تھے۔ وقت رسم میرے چہرے پر حیا دکھنے لگی۔ شاہ زیب کی والدہ نے مجھے انگوٹھی ڈالی، جس کی وجہ سے میرے ہاتھ سے وہ انگوٹھی اتار لی گئی جس کو میں نے پہلے ہی اس انگلی میں پہن رکھا تھا۔ یہ شاہ زیب ہی کی محبت کی نشانی تھی۔ میں سمجھ نہ سکی کہ اس انگوٹھی کے اترتے وقت مجھے اس قدر تڑپ سے کیوں محسوس ہوئی تھی۔ خیر مجھے انگوٹھی ڈال دی گئی۔ میں نے شاہ زیب کے چہرے کی طرف دیکھا، مگر وہ بے تاثر کھڑے رہے۔ اگلے ہی پل مجھ پر قیامت برپا ہو گئی جب میری ساس نے کہا کہ آج سے تم میرے بیٹے زہیب کی امانت ہوئی۔ دراصل جس لڑکے سے میں اس دن ٹکرائی تھی وہ ان کا دوسرا بیٹا شاہ زیب کا چھوٹا بھائی زہیب تھا۔ اس نے مجھے پہلی بار دیکھ کر ہی پسند کیا۔ اسے نے مجھ سے عشق کیا تھا اور پھر اسی کے کہنے پر یہ رسم کی گئی۔ شاہ زیب بھائی کی محبت میں چپ ہو رہے۔ میں ٹوٹ گئی، سمجھ نہ آیا کیا کروں۔ شاہ زیب نے آنکھ کے اشارے سے چپ رہنے کو کہا تو میں سمجھ گئی کہ اب انکار کا بھی کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ اگر میں اپنی محبت اور حق کی خاطر ابھی کھڑی بھی ہو جاؤں تو وہ محبوب ہی مجھے اپنانے سے انکار کر دے گا۔ پل میں خوشیاں برباد ہو گئی، میں بے جان مورت بن گئی۔ میری زہیب سے منگنی کے بعد شاہ زیب کبھی ہمارے گھر نہ آئے۔ زہیب کی کزن کی شادی تھی، ہم لوگ بھی مدعو تھے۔ گھر میں کافی گہما گہمی تھی۔ میں ان کے لان میں گمسم بیٹھی تھی۔ ٹھنڈ بہت تھی مگر مجھے اس کی پرواہ نہ تھی۔ اچانک مجھ پر کسی نے پیچھے سے گرم جیکٹ ڈال دی۔ میں نے چونک کر دیکھا تو وہ زہیب تھا۔ اس کی شکل دیکھتے ہی مجھے غصہ آنے لگا تھا۔ میں غصے سے اٹھ کر جانے لگی تو اس نے میری کلائی تھام لی۔ میں نے چھڑانی چاہی تو اس نے مجھ کو کھینچ کر خود کے قریب کیا، جس سے میں اس کے کشادہ سینے سے جا لگی۔ اس کا چہرہ میرے چہرے کو بالکل نزدیک تھا۔ ہم دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھ رہے تھے۔ اس کی سانس تک میں اپنے چہرے پر محسوس کر پا رہی تھی۔ ایک پل کے لیے وہ مجھے بہت بھلا لگا۔ اس کی اس بے باکی نے مجھے اندر تک جھنجھوڑ دیا تھا۔ شاہ زیب کا انداز ایسا بالکل نہ تھا، مگر وہ بس ایک پل ہی تھا۔ میں نے غصے اور نفرت سے خود کو اس کی باہوں سے چھڑانا چاہا، مگر اس کی گرفت بہت مضبوط تھی۔ میں بے بس ہو گئی۔ وہ مسلسل مجھے تکے جا رہا تھا۔ چھوڑ دو مجھے، میں غصے سے بولی۔ اب اور انتظار نہیں ہوتا، جلدی ہی میری دلہن بن کر آ جاؤ۔ جانتی ہو میری بہت خواہش ہے تمہیں اپنی دلہن بنے دیکھنا۔ وہ شوخی سے مسکرایا، پھر اس نے مجھے آزاد کر دیا۔ مجھے وہ زہر لگا۔ میں نے اس کو کھری کھری سنا دی، مگر وہ مسلسل مسکراتا ہی رہا۔ میں وہاں سے چل دی، مگر اس کے وجود کی مہک ابھی تک میرے انگ انگ میں بسی تھی۔ اتنے قریب آج تک میرے کوئی نہ ہوا تھا، وہ پہلا شخص تھا۔ بس پھر یہ سلسلہ یوں ہی رہا۔ وہ پیار لٹاتے نہیں تھکتا تھا اور میں اسے ذلیل کرتے نہ تھکتی۔ وہ بیچارہ تو ایسا کرنے کی وجہ بھی نہ جانتا تھا۔ اس نے میری ہر بدتمیزی، ہر بدسلوکی کا جواب بس نرمی اور محبت سے دیا۔ میں ان دنوں بہت تکلیف میں تھی، قسمت کا سارا غصہ اس پر اتار دیتی۔ 6 ماہ یوں ہی گزر گئے۔ اب ہماری شادی کی تاریخ رکھی جا چکی تھی۔
ज़ुहैब तो खुशी से पागल थे इन दिनों, और मैं ज़िंदा लाश बन गई थी। अपने महबूब को सारी उम्र अब जेठ की शक्ल में देखना था। मैं बहुत दुआ करती थी कि कोई रास्ता पैदा हो जो मुझे और शाहज़ेब को एक कर दे। वक्त पर लगाकर उड़ता रहा और मैं ज़ुहैब की दुल्हन बन गई। बारात बहुत धूमधाम से आई थी, बहुत शानदार बारात थी। कितनी चाहत से ज़ुहैब मुझे ब्याने आया था। वो रात इसके अरमानों से सजी थी। इसका चेहरा तो चाँद की तरह दमक रहा था। मुस्कुराहट एक पल को भी चेहरे से गायब ना हुई। आखिर हमारा निकाह हो गया। अब मैं पूरी तरह से ज़ुहैब की हो गई। अब तो मुझ पर सिर्फ़ और सिर्फ़ इसका हक था। यहाँ तक कि मेरे ख़्यालों पर भी, अपनी बेबसी पर मैं खून के आंसू रो रही थी। वक्त रुखसत हो गया। मैंने इरादा कर लिया, मैं अब भी शाहज़ेब की जगह किसी को ना दूंगी। मुझे इस पल ज़ुहैब के वजूद से नफ़रत महसूस होने लगी। उम्र भर मैंने इसको इस नफ़रत की आग में जलाने का फ़ैसला कर लिया। मैं और उसी लिबास पहने, घूंघट ओढ़े ज़ुहैब की सेज पर बैठी थी। कुछ ही देर में दरवाज़ा खुला और मेरी सास फूफो, ज़ुहैब की फूफो, बुखलाई हुई सी कमरे में दाखिल हुई। सुनो बेटा, ज़ुहैब की कार का एक्सीडेंट हो गया। वो बहुत ज़ख्मी है, मगर हॉस्पिटल ना जाने की ज़िद बच्चों की तरह कर रहा है। हमने पूरी कोशिश की मगर वो हमने पूरी कोशिश की मगर वो बिल्कुल ना माना। बोलता है जैसा सब कुछ चल रहा है वैसा होना चाहिए। तो बेटा, तुम बहुत ध्यान रखना और बस किसी तरह से इसको हॉस्पिटल के लिए तैयार कर लो। फ़िलहाल तो हमने इसकी बात रख ली है और होश में है। ख़तरे की कोई बात भी नहीं। परेशान ना हो बच्चे, ठीक है ना। ये बोलकर वो चली गई। मगर मैंने जितना सुना, मुझ पर बिजली गिरा गया। कुछ देर बाद कमरे का दरवाज़ा एक बार फिर खुला। ज़ुहैब अंदर दाखिल हुए थे। इनका बदन जगह जगह से ज़ख्मी था और खून रिस रहा था। नीली शेरवानी खून खून हो गई थी। चोटें मामूली ना थी। मैं परेशान बहुत हुई मगर ज़ाहिर ना किया और बेरुखी से बैठी रही। वो बेड पर करीब आकर बैठ गए। तकलीफ़ से चेहरा सुर्ख हो रहा था। इनकी दो पसलियाँ भी टूटी हुई थी मगर इस बात से बेखबर थी। हमारी बेगम से सब्र नहीं हुआ, क्या घूंघट खुद ही उठा लिया। वो हस्बे आदत गहरी मुस्कुराहट के साथ बोले, आपकी बेगम नहीं हूँ मैं आपकी बेगम नहीं हूँ, ये बात ज़हन नशीन कर ले। मैं गुस्से से बोली। वो हमेशा की तरह हंस दिए थे। अच्छा, निकाह किया है तुमसे मैंने बेगम? वो बगौर मेरे चेहरे का जायज़ा लेते हुए मुझे सताने के अंदाज से बोले। मैंने इनकी तरफ जब नज़र उठाकर देखा तो महसूस हुआ वो खासी तकलीफ़ में थे। आप आराम करें, ज़्यादा बात आपके लिए ठीक नहीं है। इस वक्त लेट जाएं ज़ुहैब। मैंने ज़िंदगी में पहली बार इनसे नरमी से बात की थी, जिस पर वो मुझे हैरत और खुशी के मिले जुले जज्बात से देखने लगे और फिर मुस्कुराकर बेड के ताज से टेक लगाकर बैठ गए। उन्होंने तकलीफ़ से आंखें भींची थी मगर मेरे मोहब्बत भरे रवैया की इनके चेहरे पर चमक भी ज़रूर थी। मैंने उठकर इनका तकिया दुरुस्त किया और इनको ठीक से बिठाया। आज मुझे एहसास हो रहा था वो मुझसे किस शिद्दत की मोहब्बत करते हैं। मेरा दिल यकदम ही नरम पड़ गया, या फिर ये निकाह की ताकत थी। शायद मैं खामोश बैठी रही। वो काफ़ी देर मेरी खूबसूरती की तारीफ़ करते रहे थे, फिर मुझसे अपनी मोहब्बत का इजहार किया। मेरे चेहरे पर आई एक लट को उन्होंने बहुत प्यार से मेरे चेहरे से हटाया। मेरी नज़र अचानक बेडशीट पर पड़ी तो वो खून से भरी हुई थी। ज़ुहैब, आप क्या बचपना कर रहे हैं? आपको हॉस्पिटल जाना चाहिए अभी के अभी। मैं गुस्से से बोली। वो बस बैठे मुझे देखकर मुस्कुराते रहे। एक बार सीने से नहीं लगोगी? उन्होंने बाजू फैलाया। वही पल था जब हर मोहब्बत मान पड़ गई और निकाह का तकद्दुस मजबूत साबित हुआ। एक ही पल में दिल इस मेहरबान को जीवन साथी मानने पर तस्लीम हो गया। यूँ लगा मेरी मोहब्बत पर सिर्फ मेरे शोहर का हक है, किसी गैर का ख्याल, एक गुनाह के अलावा और कुछ नहीं। इस पल मैंने अपना माजी बुलाकर सच्चे दिल से खुद को हमेशा हमेशा के लिए ज़ुहैब के सुपुर्द कर दिया था और रोते हुए इनके सीने से लग गई। बिल्कुल पागल हैं आप ज़ुहैब, छोटे बच्चों की तरह। मैं कहीं भाग जाती क्या, जो यूँ इस हालत में भी आप। श्श, उन्होंने मेरे होंठों पर उंगली रख दी। तुम नहीं जानती मेरी जान, ये पल मेरे लिए क्या अहमियत रखते हैं। इस वक्त के लिए मैंने कितना इंतज़ार किया है। याद है ना मैंने तुमसे कहा था कि मेरी ख्वाहिश है तुम्हें अपनी दुल्हन बने बैठे देखना। तो कैसे जाने देता इन पलों को। ये बोलते हुए इनकी आंखें नम हो गई थी। काश तुम मेरी होती हिबा। पहली बार मैंने ज़ुहैब की आंखों में आंसू और मायूसी देखी थी। मैं कहना चाहती थी कि मैं आप ही की हूँ मगर कह ना सकी। उन्होंने मुझे एक चेन
منہ دکھائی پہنائی، پھر میرا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیے آنکھیں بند کر کے سکون سے لیٹ گئے۔ زہیب زیادہ باتیں نہ کریں، آپ آرام کریں، میں بولی، مگر دوسری طرف سے کوئی جواب نہ ملا۔ زہیب، میں نے زور سے بلایا، جواب نہ پا کر میرے ہاتھ پیر پھولنے لگے۔ زہیب، اب میں نے ان کو پوری طرح جھنجھوڑ دیا تو ان کی گردن ایک طرف کو ڈلک گئی، مجھ پر قیامت ٹوٹ گئی۔ میں چیخ اٹھی، میری چیخ سن کر وہاں گھر والے بھی آ گئے، اور بس پھر کچھ ہی دیر میں گھر میں کوہرام مچ گیا۔ نہیں، میں بے اختیار زہیب کے سینے سے لپٹ گئی، مگر آج انہوں نے حسب عادت شرارت کے ساتھ مجھے اپنے بازو کی گرفت میں نہیں لیا۔ میرے کانوں میں اپنے ہی الفاظ گونجنے لگے، میں آپ کی بیگم نہیں ہوں۔ اور قدرت نے مجھے میرے کہے الفاظ کی ایسی سزا دی کہ بس کچھ ہی دیر میں واقعی اب میں زہیب کی بیگم سے ان کی بیوہ ہو گئی تھی۔ زہیب کے چلے جانے کے بعد گھر والوں نے شاہ زیب اور میری شادی کر دی، وہی جس سے شادی کے میں خواب دیکھتی تھی، اسی سے شادی کے لیے میرا دل بالکل تیار نہ تھا۔ خود کو زہیب کی امانت سمجھتی تھی، ان کے چلے جانے کے بعد ان کی باتوں سے محبت کی میں نے، جو وہ ہمیشہ مجھے کہا کرتے تھے۔ میں بار بار بے ہوش ہو جاتی تھی، حالت بہت خراب ہو گئی تھی، یوں لگتا جیسے زہیب ابھی آ جائیں گے۔ دل ان کی موت کو تسلیم کرنے کو تیار ہی نہ تھا۔ میں خود کو اب ہمیشہ زہیب ہی کی امانت بنا کر رکھنا چاہتی تھی، مگر گھر والوں کے زور دینے پر میری شاہ زیب کی شادی ہو ہی گئی۔ مجھے شاہ زیب نے اپنی محبت کے سہارے نئی زندگی دی، ورنہ میں تو زہیب کے ساتھ ہی چلی جاتی۔ ہاں، میں نے چاہا تھا کہ کوئی ایسا راستہ بنے کہ میں اور شاہ زیب ایک ہو جائیں، مگر وہ دعا اس صورت پوری ہوگی یہ میں نے نہ سوچا تھا۔ مجھے شک تھا کہ جیسے ان کی موت کی ذمہ دار میں ہی ہوں، مگر پھر ایک دن وہ شک یقین میں بدل گیا جب ہمارے ڈرائیور سے اس رات کے بارے میں میری تفصیلی بات ہوئی۔ جب اس نے بتایا کہ بارات جب واپس لوٹ رہی تھی تب زہیب صاحب نے بہانے سے مجھے اور گاڑی میں بیٹھی ان کی امی اور پھپھو کو دوسری گاڑی میں بھیج دیا، پھر کچھ ہی دیر بعد ان کی گاڑی کو حادثہ پیش آ گیا۔ ڈرائیور کی بات نے مجھے بے چین کر دیا۔ تو کیا زہیب نے جان بوجھ کر؟ مگر کیوں؟ وہ تو بہت خوش تھے، اور جلد ہی مجھے میرے اس سوال کا جواب بھی مل گیا جب شاہ زیب نے مجھے بتایا کہ تمہارے نکاح کے بعد جو تم مجھ سے ملنے آئی تھی اور مجھ سے شکوہ کر رہی تھی، وہ سب کچھ زہیب نے سن لیا تھا اور وہ حقیقت جان گیا تھا۔ تب وہ میرے گلے لگ کر بہت رویا تھا، بار بار خود کو ہم دونوں کا قصوروار ٹھہرانے لگا، مگر میرے سمجھانے پر وہ سمجھ گیا تھا، کیونکہ نکاح ہو چکا تھا، اب کوئی راستہ نہ تھا۔ میں نہیں جانتا تھا کہ اس کی خاموشی کے پیچھے یہ وجہ تھی۔ آج زہیب کو اس دنیا سے گئے 6 سال گزر چکے ہیں، مگر وہ شادی کی رات آج بھی میرے ذہن میں تر و تازہ ہے۔ آج بھی مجھے ان کی یاد آتی ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آتا کہ کیا وہ محبت تھی جو میں نے شاہ زیب کو پہلی نظر دیکھتے ہی کی، یا وہ محبت تھی جو نکاح کے بعد میں نے زہیب کے لیے محسوس کی۔